अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अली लारिजानी की शहादत के बाद ईरान की तरफ से दुबई यूएई के ऊपर मिसाइल हमले किए गए हैं। एक्सक्लूसिव वीडियो मेरे तक पहुंची है और मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि किस तरह से दुबई एयरपोर्ट के करीब मिसाइल हमले किए गए हैं। इस वीडियो में कुछ गालियां हैं, उनके लिए आगाज़ में ही माजरत, लेकिन चूंकि ये ओरिजिनल फॉर्म में मेरे तक पहुंची है तो मेरी जिम्मेदारी है कि आपको ओरिजिनल एज इट इज़ ही आपको बताया जाए। सुनिएगा, देखिएगा ये वीडियो जो कि वाज़े दिखाई देता है कि किस तरीके से मिसाइल अटैक किया गया है दुबई के ऊपर, दुबई एयरपोर्ट के करीब। ये वीडियो देखिएगा, उसके बाद मज़ीद एनालिसिस करते हैं। आउटलेट फ्यूज करने वास्ते जा रहे थल्लों ओ वे निकल रहे ओ वे डिफेंस ओ जी ओ वाइदे जांदे फुटते जांदे नहीं नहीं ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। आ वे नहीं वजह ही कोई नहीं अजे तक थल्ले बिल्कुल उत्ते ही आ गया। ओ सबर करो, शीशा थल्ले ओ थल्ले खोर निकल एयर डिफेंस सिस्टम आ। अगेन एंड अगेन आपको दोबारा से दिखाता हूँ कि नौजवानों ने ये वीडियो बनाई है और मुझ तक किसी तरीके से ये पहुंची है। दुबई के ऊपर अली लारिजानी की शहादत के बाद दुबई एयरपोर्ट के करीब अटैक किए गए हैं मिसाइल हमलों के ज़रिए, और मल्टीपल मिसाइल देखे जा सकते हैं वीडियो में। अगेन ये वीडियो देखिएगा और उसके बाद मैं आपको एनालिसिस के तौर पर बताता हूं कि जब अली लारिजानी को शहीद किया गया है तो उसके बाद फिर ईरान का क्या मौक़िफ़ आया था। ईरान ने वाज़े किया था कि इसका जवाब दिया जाएगा, शदीद रद्द-ए-अमल दिया जाएगा, जो कि दिया जा रहा है ईरान की तरफ से। ये वीडियो देखिएगा। आउटलेट फ्यूज करने वास्ते जा रहे थल्लों इस वीडियो में देखा जा सकता है नौजवान बता रहे हैं कि किस तरह से जो है वो मिसाइल ऊपर से आ रहे हैं और फिर नीचे से मिसाइलों को जो है वो दुबई का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो उन्हें आगे से रोकने के लिए एक्टिवेट हुआ है। इस वीडियो में वाज़े तौर पर दिखाया गया है, नौजवानों ने दिखाया है जो कि वहाँ पर गुजर रहे थे रोड के ऊपर से, पंजाबी ज़बान में वो आपस में कन्वर्सेशन कर रहे थे और वो बता रहे थे कि इस तरह से हुआ है। अब जो ईरान ने अली लारिजानी की शहादत के बाद रद्द-ए-अमल दिया है, ईरान का ये कहना है कि पासदारान इनकलाब ने अली लारिजानी को एक मुमताज़ शख्सियत, मुफक्कर और इनकलाबी रहनुमा करार दिया और कहा कि शहीद अली लारिजानी का खून दीगर शहदा की तरह इज़्ज़त, ताकत और कौमी बेदारी का सबब बनेगा। पासदारान इनकलाब ने कहा कि वो अली लारिजानी और दीगर शहदा के खून को हरगिज़ नहीं भूलेंगे और इसके नताइज भी सामने आएंगे। याद रहे, ईरान की कौमी सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी अली लारिजानी अमरीका और इसराइल के हमले में आज शहीद हुए हैं। ईरानी हकाम ने अली लारिजानी की शहादत की तस्दीक कर दी। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीका और इसराइल के हमले में अली लारिजानी के बेटे मुर्तज़ा भी शहीद हो गए हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक अली लारिजानी को मशरकी तेहरान में निशाना बनाया गया। वो तेहरान के मशरक में अपनी बेटी से मिलने गए हुए थे। ये इसकी तफसील थी, इसका बैकग्राउंड था। अली लारिजानी बहुत अहम शख्सियत थे जिन्हें ईरान मुफक्कर कहता है, उनको टारगेट किया गया आज अमेरिका इसराइल की तरफ से, जिसके बाद एक रद्द-ए-अमल जो है वो देने का ऐलान किया था। शदीद रद्द-ए-अमल दिया जाएगा, ये पासदारान इनकलाब ने कहा था। और उसके बाद मुमकिन तौर पर जो हमारे तक वीडियो पहुंची, उस वीडियो में आपने देखा कि दुबई के ऊपर, दुबई एयरपोर्ट के पास, यूएई के ऊपर किस तरह से मिसाइल अटैक किए गए, मिसाइल हमले किए गए। ये हमारे तक वीडियो पहुंची, हमने कोशिश की कि फौरी तौर पर आपके साथ शेयर की जाए। दुबई एयरपोर्ट के करीब हमला हुआ और अली लारिजानी जो कि बहुत अहम शख्सियत थे, मुफक्कर थे ईरान के, उन्होंने भी तस्दीक की और अली लारिजानी के अपने अकाउंट से भी इस बात की जो है वो तस्दीक की गई कि अब वो शहीद हो गए हैं, जिंदा नहीं रहे। ये थी अब तक की अपडेट। लेकिन इसके अलावा इस जंग को लेकर जो सूरत हाल है वो दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है और इसका पस मंज़र आप सब लोगों के सामने है। लेकिन लेटेस्ट अपडेट ये है, चूँकि आबनाए हुर्मुज़ बंद है, वो मुकाम जो कि ईरान के पास है, और आबनाए हुर्मुज़ आप में से अक्सर लोग जानते होंगे कि जहाँ से दुनिया भर की ट्रेड होती है, एक समुंदर का वो हिस्सा जिसमें से जहाज़ गुजर कर जाते हैं वो बंद कर दिया। और यही वजह है
کہ یہ جو امریکہ اسرائیل ورسز ایران کی جنگ ہے، اس میں بڑا نقصان، اس میں فیول کی شارٹیج اور اس کے علاوہ اور بھی ہے، وہ اس لیے ہے کہ آبنۂ ہرمز بند ہے۔ آبنۂ ہرمز کو کھلوانے کے لیے امریکہ نے رشیا سے بھی رابطہ کیا ہے، امریکہ نے چین سے بھی رابطہ کیا ہے، اور اس بات کو کے اوپر زور دیا ہے کہ وہ ایران سے کسی طرح سے بات کریں تاکہ آبنۂ ہرمز یہ جو راستہ ہے یہ کھلے۔ لیکن اب تک کی صورتحال جو ہے وہ یہی ہے کہ ایران ڈٹا ہوا ہے، ایران مقابلہ کر رہا ہے۔ اس سے پہلے ہامنائی صاحب کو شہید کیا گیا، علی لاریجانی جو ہیں ان کو بھی آج شہید کیا گیا، لیکن اس کے بعد جو رد عمل ہے وہ بڑا اسٹرانگ، بڑا سخت دیا جا رہا ہے۔ اب اگر اس کے اوپر بات کریں جو کہ سب سے زیادہ سوال کیا جاتا ہے کہ آخر ایران امارات کے اوپر، دبئی کے اوپر، ابو دھابی کے اوپر ٹارگٹ کیوں کر رہے ہیں، تو اس کی بنیادی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ امارات اسلامی دنیا میں وہ پہلا ملک تھا جس نے اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا تھا۔ امارات نے ابراہم آکورڈ کے نام سے جو معاہدہ ہے، دفاعی معاہدہ، تجارتی معاہدہ اسرائیل کے ساتھ کیا تھا، اور اس کے علاوہ یہ کہنا ہے ایران کا کہ جو اسرائیل کے بہت سارے لوگ ہیں وہ وہیں پر دبئی میں بیٹھ کر ہی ساری پلاننگ وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ ایران کی طرف سے ہے، یہ ساری صورتحال ہے، لیکن دبئی ایئرپورٹ کو ٹارگٹ کرنا یا دبئی ایئرپورٹ کا ٹارگٹ ہونا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ دن بدن معاملات جو ہیں وہ بگڑ رہے ہیں، اور جو کہ دبئی کی اکانومی اگر آپ دیکھیں تو اس جنگ میں جو ہے وہ سب سے زیادہ اگر متاثرین کی بات کیجیے مالی طور پر، جانی طور پر نہیں، تو وہ امارات کی ہو سکتی ہے۔ اور جس کا پس منظر سادہ سا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ امارات نے پہل کر کے سب سے پہلے اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا تھا۔ یہ تھی اب تک کی جو ہے وہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹ۔ یہ جیسے میرے پاس یہ لیٹسٹ انفارمیشن پہنچی، میرے پاس یہ ویڈیو پہنچی، تو سوچا آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ اور ظاہر ہے یہ جنگ جس قدر طویل ہوتی جا رہی ہے اس قدر پھر اس کے نتائج بھی منفی سے منفی تر ہوتے جائیں گے، جو کہ کسی کی بھی فیور میں نہیں ہے۔ اور یہ نتائج اب چونکہ سب سے زیادہ مشرق وسطیٰ اس سے متاثر ہو رہی ہے، مڈل ایسٹ متاثر ہو رہا ہے، لیکن اس کے اثرات پھر آگے جو دیگر ممالک ہیں ان تک بھی پڑیں گے، اور یہ مشرق وسطیٰ سے ایکسٹینڈ ہو کر دیگر کنٹریز کی طرف جا سکتی ہے اگر فوری طور پر اس کو نہیں روکا جاتا یا نہیں رکوایا جاتا یا کوئی اس میں کردار ادا نہیں کرتا۔ کردار کون ادا کر سکتا ہے؟ یعنی جب انیشیٹ ہوئی تھی تو ظاہر ہے انیشیٹ ہی اس کو جب کیا گیا تھا تو اس وقت بھی جو مرحوم ہامنائی صاحب ہیں ان کا بیان آ گیا تھا کہ اگر ہمارے اوپر یہ جنگ مسلط کی گئی تو پھر اس کے ختم ہونے کا فیصلہ ایران کرے گا۔ تو یہی اب تک دکھائی دے رہا ہے، یہی فیل ہو رہا ہے کہ جو کیلکولیشنز ہیں وہ ساری رانگ ثابت ہو گئی ہے۔ شاید یو ایس کی یہ کیلکولیشن ہو کہ وہ 32 گھنٹوں میں ہامنائی صاحب کی جان لینے کے بعد اپنا یا 72 گھنٹوں میں وہاں رجیم چینج کر دیں گے، تو ابھی وہ کامیاب دکھائی نہیں دے رہے۔ اس کا نقصان وہاں ہوتا ہے امریکہ میں یا نہیں، لیکن سب سے زیادہ مڈل ایسٹ، مشرق وسطیٰ اس سے متاثر ہو رہا ہے۔ اور ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ اگر یہ صورتحال ہوتی ہے تو اس سے کتنا بڑا جو ہے وہ یو اے ای کا یا دبئی کا ایک جو پرسیپشن بنی ہوتی ہے کہ دس از انویسٹمنٹ سٹی، دس سٹی اور دس کنٹری از گڈ فار انویسٹمنٹ، وہ سارا ایک جو ہے وہ ڈیمیج ہو کر رہ جاتا ہے۔ یہ ایک بڑے وے میں جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے۔ یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ پلیز سبسکرائب دس یوٹیوب چینل۔ تھینک یو ویری مچ۔